वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज जो खबर बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है, हर मीडिया चैनल पे आपको नज़र आ रही होगी, वो मुफ्ती सईद साहब के इंकशाफात हैं जो कि उन्होंने अब किए हैं। पहले भी एक इंटरव्यू में वैसे उन्होंने इसका हवाला दिया था, लेकिन अब बाकायदा तौर पर ये जो इंकशाफ है वो हमारे सामने आ रहा है। और वो इंकशाफ वो ये करें कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने सब कुछ जानते बूझते हुए इद्दत के दौरान जो है वो निकाह किया था। अब सवाल यहाँ पर ये उठ रहा है कि मुफ्ती साहब जो हैं ये जो इंकशाफात हैं वो अब क्यों कर रहे हैं, और अब करने के पीछे कुछ वजूहात हैं क्या? अगर करने चाहिए थे, अगर वो वाकई सच सामने लाना चाहते थे तो फिर मेरा ख्याल है कि उनको पहले जो है वो इस हवाले से बात करनी चाहिए थी। तो इसके पीछे क्या कुछ वजूहात हो सकती हैं? टाइमिंग जो है वो भी इस हवाले से इंपॉर्टेंट हो सकती है, इस पर हम बात करेंगे। बुखारी साहब, आपको क्या लगता है मुफ्ती सईद साहब को क्यों ज़रूरत पड़ी अब अचानक सामने आकर जो है वो इस तरह की अंडरटेकिंग देने की? सही सवाल आपने पूछा है। यकीनी तौर पे अगर वो वजह ना होती जिसका कि मुझे इल्म है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ अभी, तो फिर उनका ये बयान, उसकी टाइमिंग के बारे में सवालात उठ सकते थे। अब चूंकि एक पटिशनर चला गया है अदालत में, जिसने ये चैलेंज किया है कि जी ये निकाह जो है ये गैर शरई है सॉरी, और गैर शरई निकाह के हवाले से तो आपको पता है इस्लाम के अंदर तो बड़ी पाबंदियाँ भी हैं उसके ऊपर। तो एक तो मौलाना मुफ्ती सईद साहब को बयान इसलिए देना पड़ा कि अब उनकी जाहिर है तलबी होगी अदालत में भी, क्योंकि मेन कल्प्रिट तो वही है ना जिन्होंने पढ़ा था निकाह। क्योंकि उनके ऊपर एक निकाह खां की हैसियत से भी बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं कि उन्हें तमाम ग्राउंड रियलिटीज का इदराक होना चाहिए जब वो निकाह पढ़ाने का फैसला करें। सही है, लेकिन मुफ्ती साहब तो ये कह रहे हैं, उन्होंने जवाब पेश किया है कि मैंने वो एक खातून और मौजूद थी वहाँ, उनसे सब कुछ पूछा था, तो उन्होंने कहा कि ये निकाह जो है बिल्कुल शरई है, आप इसको पढ़ा दें। लेकिन जो मेरे लिए ज़्यादा तकलीफ की बात है वो है निकाह के ऊपर निकाह पढ़ाए जाने की। जब कार्रवाई हो रही थी तो वो निकाह खान साहब फरमाते हैं कि मैंने इमरान खान साहब से भी पूछा। अच्छा। और उसके हवाले से जो वो गुफ्तगू करते हैं कि जी मेरा निकाह होना उस वक्त बड़ा ज़रूरी था क्योंकि मैंने प्राइम मिनिस्टर बनना था। अब अगर ये गुफ्तगू खान साहब ने की है तो मुझे इस पर और ज़्यादा हैरानी है। अगर मुफ्ती साहब ने घड़ी है तो इससे भी ज़्यादा परेशानी है। मुफ्ती साहब ने इन राइटिंग दिया है इस बार, ये वही कह रहा चीज़ हूँ। नहीं, हल्फिया बयान है, अदालत में हुआ है। हाँ, हल्फिया बयान है, इन राइटिंग सिग्नेचर हल्फिया बयान। तो ये जो पूरी कार्रवाई है ज़ाब्ते की, अब चूंकि अदालत तक चढ़ गई है तो इसमें अभी और बहुत सारे चौंका देने वाले इंकशाफात होंगे। इसलिए कि ये भी पता चलेगा कि निकाह कहाँ हुआ था। डिफेंस तक तो वो बात ले गए हैं ना, फिर ये फराग गोगी के घर तक जाएगी। फिर निकाह पे निकाह की भी बात वो कर रहे हैं। वो तो हो गई ना। निकाह कहाँ हुआ था और अब गोगी के ऊपर क्या चार्जेस है फराग गोगी साहिबा पर, वो उसको जवाब कड़ियाँ मिलाएंगे तो ये बात कुछ से कुछ बन जाती है। सही। क्योंकि जब पहले ये बात की गई थी कि निकाह वहाँ हुआ है तो उसकी बहुत कैटेगोरिक डिनाइल आई थी पीटीआई की तरफ से। याद है ना आपको? जी जी बिल्कुल। अच्छा, तो एक तो ये कि ये आमतौर पर तो शादी का मामला ये एक ज़ाती नौयत की बात होती है, लेकिन जब आप अपने प्राइम मिनिस्टर बनने की इवेंचुअलिटी को इसके साथ जोड़ देते हैं तो फिर ये सियासी हो जाती है। मैं यही सवाल आपसे पूछना चाह रही थी कि ये जो है ये बड़ी अजीबोगरीब किस्म की अपेरेंटली ये बात लगती है कि निकाह खास डेट पर होना चाहिए, और अगर वो होता है वो शरई तमाम चीजें जो है वो उनको बिल्कुल जो है वो साइड लाइन कर दिया गया और उनको बिल्कुल लेकिन मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा तकलीफ की बात है आयशा, मैं आपसे ईमानदारी से शेयर करना चाहता हूँ, वो ये है कि मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब अपनी तमाम तर बातों के और अपनी ज़ात के हुनरों के साथ साथ बुनियादी तौर पर एक ईमानदार आदमी है। अच्छा। और मैं नहीं समझता कि वो सुपरस्टिशन का शिकार हैं किसी लिहाज से भी। अगर वो ये कहें कि ये शादी इसलिए लाजमी थी कि मैंने प्राइम मिनिस्टर बनना था, तो मुझे इसके ऊपर बहुत ज़्यादा हैरत होगी, क्योंकि वो पूरी वेस्ट की दुनिया में ज़िंदगी का ज़्यादा अरसा बाहर रहे हैं और ख़ुद कहते हैं कि मैं वेस्ट को दुनिया में सबसे ज़्यादा जानता हूँ। आप भी जानते हैं खान साहब, आपका भी इंटरेक्शन रहा है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आप ये वो मुझे सुपरस्टिशियस हैं? मुझे हैरत है, मुझे बताइए ना, क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीजें हैं। ये सिर्फ पहली मिसाल नहीं है, इससे पहले ऑन चौधरी वाली मिसाल है कि किस तरीके से उनको जो है वो निकाल बाहर किया गया। फिर पंजाब के जो वज़ीर आला रहे हैं हमारे, उनके हवाले से भी चीजें जोड़ी जाती है। तो खान साहब हैं सुपरस्टिशियस? थे तो नहीं, अच्छा, लेकिन वो बन गए या बना दिए गए, क्योंकि उसके बाद हमने देखा कि वो पाक पतन का जो मिज़ार है उसके फर्श की ऊपर से पत्तियां भी इकट्ठे करते देखा हमने। आपको याद होगा दरवाजे को सजदा होते भी देखा। ये सारी बातें हैं, लेकिन ये उन बातें उनमें कहाँ से आई हैं ये मेरी बसात से बाहर है जानना। क्योंकि जिस इमरान खान को मैं जानता हूँ, ही इज़ ए मॉडर्न मैन, ही इज़ ए मैन ऑफ द करंट सोसाइटी। और यही वजह है कि हमारे यूथ की एक बड़ी तादाद, एक भारी तादाद जो है वो उनको फॉलो करती है। और आपको पता है यूथ तो इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते ना कि ये जो सुपरस्टिशन है। एनीवे, हैविंग सेड दैट,
یہ بات عدالتوں کو چڑھ گئی ہے تو جیسا میں نے پہلے کہا چونکا دینے والے انکشافات تو چھوڑ دیجئے، لیکن جو بھی گفتگو اس میں مزید ہوگی اس سے میں نہیں سمجھتا کہ دیٹ ول ایڈ اینی تھنگ ٹو دا پریسٹیج آف دا جینٹلمین اور دا لیڈی. تو بخاری صاحب اس کے بعد ہی ہیز آل دا رائٹ نا کہ وہ عدالت میں چلے جائیں، کیونکہ مفتی صاحب کی طرف سے اگر عدالت میں تو آلریڈی معاملہ ہے. ہاں جی، نہیں عدالت میں تو ان کے ڈسکوالیفیکیشن کے لیے ڈیفیمیشن کے لیے بھی جا سکتے ہیں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو الزامات ہیں وہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی پروسیڈنگ جو ہے کیا رخ اختیار کرتی ہے. ہم اس کے اوپر اگر پری سپوز نہ کریں، پہلے سے پریڈکشن نہ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اب جناب جو اور ایک الائڈ ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو خان صاحب کے بڑے برے وقتوں کے اچھے وقتوں کے ساتھی تھے وہ آہستہ آہستہ ڈسٹنس کر رہے ہیں خان صاحب سے. تو میں یہ گفتگو نہیں کرتا اگر میرے پاس ویلڈ ریزن نہ ہوتی. میرے پاس ریزن ہے اعظم سواتی صاحب کا اسٹیٹمنٹ جو میں نے اور آپ نے دیکھا دونوں نے. اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شہزاد اکبر اور خسرو بختیار جیسے لوگ ہمارے ماتھے پر کلنک کا ٹیکا تھے. اچھا، ذرا لفظ غور کیجئے اور ان لوگوں کا جن کا میں نے نام لیا ہے ان کی خان صاحب سے قربت کا اندازہ لگائیے. یعنی میں شہزاد اکبر صاحب، مرزا شہزاد اکبر صاحب جو ہیں انہوں نے جو تباہی کی ہے خان صاحب کی ریپوٹیشن کی، خان صاحب کی ذات کی، خان صاحب کی پارٹی کی، میرا خیال ہے کوئی بدترین دشمن بھی نہیں کر سکتا. اس لیے کہ انہوں نے جعلی کیسز اپنے دماغ میں بنائے، ان کو کیسز میں تبدیل کیا اور عدالتوں تک لے گئے. ایک کے بعد دوسرا کیس اٹھا کے عدالتوں نے پھینکا ہے. چاہے وہ نیب تھی، چاہے وہ سپریم کورٹ تھی، چاہے چاروں ہائی کورٹس تھی. 3 آبزرویشنز تھی ان کی. اے، اٹس بیڈلی پروسیکیوٹڈ کیس، اٹ از بیڈلی فارمولیٹڈ کیس، اٹس بیڈلی کنسیوڈ کیس. یہ عدالتوں کے ریمارکس رہے ہیں، میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا ہوں. آج وہ کہاں ہیں؟ خان صاحب کے احتساب کے بیانی کے علمبردار ہیں. جی علمبردار کیا تھے؟ وہ مین پلر تھے. خسرو بختیار صاحب کدھر ہے؟ اب اس کے بارے میں کچھ زیادہ نہیں کہنا چاہتا اس لیے کہ ہمارے لیے بڑے محترم لوگ ہیں یہ. اچھا، کچھ اور لوگ بھی ہیں بخاری صاحب جو مجھے پتا تھا آپ آئیں گی اس طرف. دیکھیے شیخ رشید صاحب جو زمان پاک سے نکلنے کے لیے تیار نہیں تھے، کوئی میٹنگ ایسی نہیں ہوتی تھی جس میں وہ شامل نہ ہوں. وہ بھی اب صرف فون کرتے ہیں خان صاحب کو. اچھا، کیونکہ ان کا جو الزام تھا نا سیاستدانوں کے اوپر کہ سب جو ہیں جی ایچ کیو کے گملے کی پیداوار ہیں، انہوں نے اپنا مارز وجود میں آنا کبھی بیان نہیں کیا کہ میں کہاں سے آیا ہوں. لیکن بہرحال ان کا بخار تو اتار دیا جناب جنرل باجوہ نے. اس نے کہا وہ اس زوم میں رہتے ہیں اور اس غلط فہمی میں رہتے ہیں کہ وہ برج ہیں بٹوین دا سیکورٹی ایجنسیز اینڈ دا ریسٹ. ایسا کچھ نہیں ہے. اس کے بعد سے ان کے غبارے کی ہوا اس لیے نکل گئی کہ پھر اس کے بعد رہ جاتا ہے کیپٹن اور میجر لیول کے لوگوں کے ساتھ آپ کی انٹریکشن، اور آپ تاثر یہ دیتے ہیں کہ شاید جرنیل بھی آپ سے مشورہ کیے بغیر نہیں چلتے ہیں. ویئر از مراد سعید؟ کڑا وقت ہے نا. تو مطلب ہے حملہ ہو چکا ہے زمان پاک پہ، اس کے بعد سے بھی ٹینشن ہے. وہ آپ کو نظر نہیں آ رہے، آپ کو شہر یار افریدی نظر نہیں آ رہے، زمان پاک والے واقعے تک تو تھے، آپ کو عثمان ڈار صاحب نظر نہیں آ رہے. یہ وہ لوگ تھے جن کو اٹوٹ انگ کہا جاتا ہے خان صاحب کا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ لوگ چھوڑ گئے ہیں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ خان صاحب خود ان سے ڈسٹنس کر رہے ہیں. کیونکہ وہ جو شہر افریدی صاحب کہتے تھے میں نے اللہ کو جان دینی ہے، میں نے اپنی ان گناہگار آنکھوں سے وہ ویڈیو دیکھی ہے. کدھر ہے وہ؟ اچھا چلیں، اگر میں اس پر آپ کا تجزیہ مانگوں کہ یہ جو تمام نام آپ نے لیے ہیں ان میں کیا چیز ایک کامن ہے جس کی وجہ سے اب وہ خان صاحب کے ارد گرد ہمیں نظر نہیں آتا؟ وہی چیز کامن ہے جو 38 میں سے 19 رہ گئے والی. اچھا، وہی والی. آپ اس کو نہ مجبور کریں اور نہ مسکرا کے پوچھیں مجھ سے سوالات کہ ہوتا یہی ہے کہ جب آپ اپنی محسن سے محسن کشی کرتے ہیں، جب آپ اپنے بینیفیکٹرز کو ہم میر جعفر اور میر صادق کہتے ہیں، جب آپ ان کو کہتے ہیں کہ آپ امریکہ جیسی سپر پاور کے ساتھ مل کے میری حکومت آپ نے سازش سے گرائی، تو پھر یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کچھ نہیں ہوا، انہوں نے صرف ہاتھ سر پر سے اٹھا لیا ہے. اسی لیے جو ہے وہ کچھ جگہیں خان صاحب کے ارد گرد جو ہیں وہ خالی نشستیں نظر آتی ہیں. چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.